अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग वसेब। क्या हाल है मेरे वसेब दा। मैं अज नाज़रीन एक गल करे सां जिहड़ी मैं वल शुरू इत्थों करे सां कि मैं अपने उत्ते इंप्लीमेंट करके बैठी हाँ। असां आखदे से कि चंगी गाल करो, मूँह चों चंगी गाल करो ताकि अल्लाह साईं उह सुणदा है। कॾहिं ना कॾहिं कबूलियत की वह घड़ी आ वेंदी है जिहड़ी असां सोच नहीं सकते तो असां आख बांधे से। हमेशा कोशिश करनी चाहिए है जिमें साढ़े वड्डियां ने साकू आखे उन्हां ते असां अमल नहीं करेंदे, इह साड़ी ना अहली है, इह साड़ी ना गलत गाल है। मैं सच्ची आखा ना कल ही मैं एक काम किया है, मैं गाल की है कि नहीं नहीं ये याद की है गलत गाल आई बीमारी दी। अज वाकई थोड़ा बहुत ताकू बर्दाश्त करना पवे कि मेरी आवाज़ ताकू महसूस थी से जुकाम फ्लू ये सारा कुछ नहीं, तुसा मेरे अपने ही वे। इहदे नाल अज दी गाल, अज दी गाल बहुत सिंपल ते बहुत सादी। हफ्ते का दूजा दिन जिहड़ी गाल मैं कल की ही मैं उथां शुरू करे सां। नाज़रीन असां जिहड़ा काम करेंदे पे से ना वो सिर्फ और सिर्फ सारे टाइम का ज़िया है। टाइम की वैल्यू असां जितनी समझ सकते से ना उन तो ज़्यादा समझण का इन टाइम आ चुका है। असां अपने एक डी को अगर जितना असां सोच के बैठे थे उन तो ज़्यादा नहीं तो कम अज़ कम उन तो अध भी कर गिनूँ ना, अपने फ़राइज़ अंजाम दे गिनूँ तो बहुत बेहतर हो सकता है। इहदे नाल एक बई गाल ये कि असां सुनते से वड्डियां तो सारियां तो कि जनाब कोई सिचुएशन आ वेंदी है जिंदगी दे विच, ठीक है, उन सिचुएशन को अपने उत्ते असां हर्डल ना करूँ, उन सिचुएशन को असां गिन के ना बहुत ज़्यादा इतना क्रिटिकल बना देंदे से कि वक्त दे नाल वो सारे मसाइल वध वेंदे। कोशिश ये करनी चाहिए क्योंकि जिंदगी खुश रहने के ना बहुत सारे साढ़े को चांसिस होंगे, गालियाँ होंगे, जरिए होंगे। अगर अस कोशिश करूँ ना तो हर सिचुएशन को असा हैंडल कर सकते थे। कहीं सिचुएशन को अपने अंदाज दे विच टाइम ला के एडजस्ट कर सकते थे, कहीं असा आप अपने आप को एडजस्ट कर सकते थे। एक अपनी खुशी की खातिर अपने पूरे घर को अपने रिश्तेदारों को सफ़र करवाना चंगी गाल कहनी। इहदे नाल ही नाज़रीन अज जिहड़े सारे मेहमान हैं ये साढ़े किते तुहाडे किते बहुत खास हैं। इन्हां दा अगर मैं तारुफ करवावां तो अदब इलम तालीम ये एक मैं आदि हाँ कंप्लीट शख्सियत दे हामिल इंसान हैं। तो इन्हां दा जिक्र खैर असां उस्तादां च भी करेंदे से, ये सारे किते एक रहनुमा भी हैं। इहदे नाल ही नाज़रीन मैं बिल्कुल नाल वहीं बैठे हैं तो खूबसूरत गाल ये है कि एक प्रोफेसर डॉक्टर हैं, दूजे भी डॉक्टर हैं, लेकिन उन्हां दा ताल्लुक दिल नाल है, उन्हां दा ताल्लुक दिल नाल है। मैं गाल करेंदी पई मेरे पहले मेहमान सर डॉक्टर मोहम्मद काशिफ हाशमी साहब। ये नाज़रीन बाकी तारुफ मैं तफसील ना करवे सा क्योंकि आज बहुत सारी गालियाँ ने जी कम दियन पियां जड़ियाँ दिल दियन पियां माशाल्लाह। ये निश्तर मुल्तान दे कार्डियोलॉजी दे इंचार्ज भी हैं। तो इन्हां दे नाल मेरे नाल मौजूद हैं डॉक्टर शोजब काज़मी साहब, प्रोफेसर डॉक्टर शोजब काज़मी साहब। क्या हाल है सर, ठीक ही वे जी। तो इहदे नाल मेरे तीसरे जिहड़े मेहमान हैं ये खिजर हयात साहब हैं। इन्हां दा कम बड़ा खूबसूरत काम है पिया। इन्हां दा अगर देखा वने तो ये वीडियो ग्राफी कम करेंदे, वीडियो दे बनावन ता तो इन्हां दा एक जिहड़ा खूबसूरत काम है पिया बिल्कुल अलग अलग हैं पे। ये समाजी रहनुमा भी हैं। समाजी रहनुमा क्या होता है, किवें होता है, उहदे बाद अज साकू तफसील ना दसे सन क्योंकि साढ़े अपना जिको आदे ना फील्ड ही को बन वेंदी है। तो माशाल्लाह बहुत खूबसूरत जिको अस आख सकते से नगमा निगार, ठीक है। देखो तुहाडे नाल गाल करेंदे मेरी भी सराइकी तो उर्दू कितनी बेहतरीन थी कि गाल होंदी है सीखण दी, सीखते रासूं तो कामयाब थींदे रासूं। सर क्या हाल, ठीक ठाक ही वे? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठीक। खिजर हयात साहब बहुत गाली करे सूँ आज क्योंकि तुसा जितना मेरे को अपने बारे दसे है ना जितने मज़ेदार तुसा गाड़ियाँ दा दसे क्या गाल है। तो नाजरीन ये तारुफ ना एजाज़ है, बहुत खूबसूरत एजाज़ है मेरे किते। मैं गाल करेंदी पई सर अगर देखा वने तो इन्हां दा जिहड़ा फन है सिर्फ मुल्तान नहीं पूरी दुनिया इन्हां दी फैमिली ने एक ना बनवाया है। एक अगर देखा वने तो फोर्थ इन्हां दी जनरेशन है, फोर्थ पीढ़ी है। ये साढ़े मुल्तान दे हवाले तो पूरी दुनिया अगर मशहूर थे तो इन्होंने ना बढ़ाया है वो है खताती, ठीक है।
ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਸਭ ਤੋਂ ਨਾਮ ਤਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਾਮ ਆਪਣਾ ਬੜਾ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਖਤਾਤ ਸਾਹਿਬ ਹਨ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੀ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਚਸ਼ਮੋ ਚਿਰਾਗ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਵੇਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਹਨ ਸਰ ਮੁਖਤਿਆਰ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਰ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਨੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤੇ ਇਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਥੀ ਸਕਦੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਸਵੇਰ ਹੋਵੇ ਡੀ ਵੀ ਚੰਗਾ ਹੋਵੇ ਮੌਸਮ ਵੀ ਅੱਛਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਫੀਲਡ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀਤੀ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਅੱਜ ਦੀ ਸਾਡੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਜੋ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਡੀ ਕੋ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਣੇ ਸਨ ਫਰਾ मैम क्या हाल है ठीक ठाक ही अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र आप सुनाएं आप मैं कैसे बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब जी मैं पहले आने वाले हर मेहमान तो एक सवाल करेंगे ये सवाल दा दिन तक चलता रहा से जिन टाइम तक मैं सारे अपनी धरती के सोहने ते कामयाब लोगों को बुलवा के उन्होंने दियां दुआवां ते खैर दी गल नहीं सुन गिनती मेरे को एक गल दसे सो किवें लगदा पे PTV नेशनल मुल्तान लाइव गुड मॉर्निंग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बहुत चंगा लगता पे ये मैं तीजी वारी आंदा भी आई था पहले डू प्रोग्राम पहले मैं किते नहीं था PTV ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਮਸਲਾ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮਾਸ਼ਰੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਬੜੇ ਵੱਧੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲ ਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ 60 ਸਾਲ ਉੱਤੇ ਹੋਸੀ 70 ਸਾਲ ਉੱਤੇ ਹੋਸੀ ਹੁਣ ਥੱਲੇ ਆਂਦੇ ਹੁਣ 20 ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਲ 30 ਸਾਲ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਂਦੇ ਪਏ ਦਿਲ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ ਨਾਲ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੀਡੀਆ ਹੈ PTV ਮੁਲਤਾਨ ਦਾ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਾਡੇ ਵਸੇਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਬਹੁਤ ਵੱਧੀਆਂ बिल्कुल सही तो ये जरा चैनल है पिया जिसके ज़रिए जो हम बता सकते हैं यहाँ के लोगों को किस तरीके से वो इस अमराज से बच सकते हैं बिल्कुल सही बात है और इस तरह से हम लोगों को बहुत अच्छे और ख़ूबसूरत तरीके से उनके घर बैठे ही उनको गाइड कर सकते हैं ताकि कल को वो कोई चीज़ से अगर महरूम है उनको किसी बात का सही तरह से आगाही नहीं है सर आप जैसे मेहमान आके हमारे लिए और उनके लिए बहुत खूबसूरती से रहनुमाई कर सकते हैं हमारी शुक्रिया सर प्रोफेसर साहब जी बस क्या हाल है ठीक है जी करम वाला मैं आदि यहाँ मेरी खुशकिस्मती है कि मैं माशाअल्लाह इतने दानिश्वर लोगों को मिलती पई हाँ सीखती पई हाँ अल्लाह खैर नाल तक हर मैं आदि हाँ ना मेरे को तो मैक्सिमम टाइम मिले कि मैं तुसा सारे को मिला ते कुछ सीख सका प्रोफेसर साहब क्या खेसो अपनी धरती दे गुड मॉर्निंग दे लाइव प्रोग्राम में जाके PTV मुल्तान शान ज़ैनब ये एक बहुत अच्छा इत्तेफाक है कि जब से PTV मुल्तान कायम हुआ है और इसके मुख्तलिफ़ शोज़ तरतीब दिए जाते रहे हैं तो हमारी शमूलियत के लिए PTV ने हमेशा रब्ता किया है बिल्कुल ये एक खूबसूरत इत्तेफाक है आपका नाम शान आलम शान ज़ैनब जी जी और हमारी एक पहले एंकर वो भी शीन से शुरू होती थी शमीम वो 2 घंटे के लिए डिज़ाइन किया था एक शो कि यहाँ के जो लिखने वाले हैं यहाँ के जो मुअल्लिम हैं यहाँ के जो टैलेंटेड लोग हैं उनको बुलाया जाए वो एक उस वक्त का था कि जब ये बिल्डिंग नहीं थी PTV की बिल्डिंग जो है किसी और जगह थी लेकिन यूं ही शानदार सफ़र जारी हुआ शुरू हुआ और हम लोगों ने भी चूँकि मेरा ताल्लुक़ शायरी और तालीम से है तो हमने हमेशा जो शायरी के यहाँ के प्रोग्राम्स हैं या यहाँ के तालीम व ताल्लुम से मुतालिक या नक्काद और अदीब जो कुछ भी अपना टैलेंट रखते हैं उसके इज़हार के लिए इस खिदमत के लिए हम हमेशा आते रह रहे हैं और ये बहुत अच्छा है कि पहली बार सुबह के वक्त में जो है वो सेब को सजाया गया है इस प्रोग्राम के लिए सुबह के टाइम जो होंगे ना प्रोफेसर साहब इवें होंगे है कि अक्सर ना घर दियाँ खवातीन बेटियाँ बहुत तवज्जो नाल सुनदियां बैठियां ठीक है घर के छोटे बच्चे भी सुनते बैठे होंगे अगर अस अपनी गल करूँ तो साकू भी सारे घर का इवें मंजर अखी दे अगू आ गया उसे यो टाइम होंगे जिन टाइम मसरूफियत भी इतनी नहीं होती थोड़े जे फ्री टाइम होंगे जिन टाइम उन्होंने को पता लग सके उन्होंने सोहना मुल्तान उन्होंने सोहने सारे ये पूरी ज़मीन दे कितना हुनर है कितना टैलेंट है ये वो टाइम है जो सारी कितने खुशकिस्मती की गल है सर जी हयात साहब जी सबसे पहले तो मैं सारे वसीब को मुबारकबाद देसा PTV दी लाइव नशरियात ते मुल्तान तो और ख़ास तौर पे गुड मॉर्निंग दे वाले नाल एक शेर दी सूरत PTV दे ना करेसू कि तू आया है तां तेरे आमण ते मखमूर फिज़ा थी गई है हर कमरा भर गया चानण नाल
ਮਨਜ਼ੂਰ ਦੁਆ ਥੀ ਗਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵਸੇਬ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਲੋਗ ਹਨ ਚਾਹੇ ਜਿਹੜੀ ਫੀਲਡ ਨਾਲ ਮੁਨਸਲਿਕ ਹਨ ਪਏ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ PTV ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ असा उम्मीद करें साढ़े वसेब का जितना टैलेंट है वो PTV पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया दिखाई सी और अंदाज़ा होवे कि साढ़े वसेब बहुत टैलेंट है पिया इंशाल्लाह। बिल्कुल सर देखो ना अक्सर इवें थींदे कि असां किथें बाहर दे शहर वेंदे से मुल्क वेंदे से बाकायदा तौर पे साकू आखा वेंदे कि सराइकी मुल्तान हाय मिठी ज़ुबान अपनी ज़ुबान साकू कुछ आखो कोई गाल करो वाकई एक उनसीयत का एक बड़ा प्यार मुहब्बत का जज्बा आ वेंदे ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਆਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਆ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ ਕਿਵੇਂ ਦੱਸਾਂ ਜਿਤਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਵਾਰਡਸ ਤੇ ਜਿੱਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਪਿਆ ਇਹ ਉਹ ਲੋਕ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਖਿੱਤੇ ਦੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਹੁਨਰ ਨੂੰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਹਰ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸਰ ਕਿਆ ਹਾਲ ਹੈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੀ ਮੁਖਤਾਰ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ माशाल्लाह तुहाडी पूरी एक फैमिली का बैकग्राउंड है जिहड़ा बड़ा खूबसूरत है तुहाडी बड़ी मेहनत है तो हर जनरेशन ने जितना तक मैं पढ़े कि एक नवी शय मुतारिफ करवाई है क्या आखे सो कि उन हिसाब का ये सारा कोशिश ये साड़ी एक आरजू कि साढ़ा टैलेंट भी इवें ही सारे को नज़र आवे PTV मुल्तान दी लाइव नशरियात कितना तुसां आदे वे पॉजिटिव रहे से मैं समझदा कि बड़े अरसे तो ज़रूरत आई कि मुल्तान और साढ़े वसेब दे विच जिहड़े मुख्तलिफ फनून दे नाल वाबस्ता लोग हैं हुनरमंद हैं इल्म और शेर व अदब नाल ताल्लुक रखण वाले बड़े बड़े लोग हैं तो उन्हां को नैशनल लैवल ते ओ पजीराई या इजहार दे ओ ज़राए कोई ना मौजूद हैं तो PTV ने माशाअल्लाह यानी ये लाइव मॉर्निंग शो भी और इत्थां जिहड़े नशरियात दा दायरा वसी कीते तो उनके नाल साडे वो लोग वो हुनरमंद जिन्हां को वो शनाख्त कोई ना मिलती पाई आई हुण तुहाडे वसीले दे नाल उन्हां को शनाख्त मिल सी और वो नैशनल और इंटरनैशनल लैवल ते उन्हां दा काम और उन्हां दा जिहड़ा इल्म और फन है वो सराहे वे सी तो यकीनन खुश आइंदे और असां मुबारकबाद पेश करेंगे। बिल्कुल सर देखो ना एक आर्टिस्ट किते उनकी अपनी प्लेटफॉर्म उनका अपना शहर अगर उनको ये सारा कुछ फराहम कर गए ने मेरे को लगता है वो आसानी थी वैसे बिल्कुल ही मैं ते उन्होंने फन जड़ा है वो मुशक्कत ते जाहिर जी गल है अपनी करीब अपनी जिको आते हैं ना ईजी टू सोर्स आसानी थी वेंदी है जिन टाइम असां कोई छोटा बच्चा होवे वो बड़ा जिको असां आदे से आर्टिस्ट बड़ा ज़बरदस्त बन वने वो कोई शहर तो बाहर भेजूँ एक अजीब जी कशमकश एक अजीब जी उलझन ते मसरूफियत दा ओ दौर है जी दौर च इंसान को अपनी आप कितने टाइम क्या नहीं ठीक है पता नहीं क्या जा दौर है लेकिन है बड़ा दिलचस्प के एक गहमा गहमी उहदे विच तुसां सारे आर्टिस्ट मैं आदियां एक देख के ना बड़ा पीसफुल महसूस थी कि थोड़ी फेस के उत्ते एक पीसफुल वाइब्स आते हैं कि वाहिद मैं आदि हाँ कि सवेर आते हैं उन्होंने फेस से ना इवें सुकून जहा होंगे एक अपनी दुनिया है एक अपना खुशनुमा माहौल होंगे। देखो जी मैं समझदा कि जिहड़ा साडा फन है खत्ताती दा फन जी उनका खालिसतन रूहानियत दे नाल ताल्लुक है जी कि और जमालियात दे नाल ताल्लुक है जिहड़ा भी इंसान खूबसूरती को पसंद करेंदे और एक रूहानी जज्बे दे नाल ताल्लुक रखेंदे वो कोई भी खूबसूरत लिखी हुई चीज़ कोई भी खूबसूरत लिखा होया शेर या आयत या हदीस वो उनके वास्ते खूबसूरती का मुरक्का होंदी है और वो यानी लिखे हुए लफ्ज़ों की नवी मानवीयत और नवा हुस्न उहदे ते आश्कार थींदे तो मैं समझदा दुनिया का हर शोबे का बंदा वो आर्ट दे नाल ताल्लुक रखेंदे और आर्ट दे विचों हुस्न और खूबसूरती कशीद कर सकते। बिल्कुल बिल्कुल बहुत सोहनी गल की मैम फरा तुहाडी तां अपनी धरती तुहाडा तां अपना चैनल तुसां तां माशाअल्लाह साडी फैमिली दा हिस्सा ही वे जी तुसां हुण क्या महसूस करेंदे वे कि पहले भी तुसां आंदे रह गए वे प्रोग्राम करेंदे रह गए वे ये बहुत वड्डी गल है जिहड़ी असां अचीव कीती है ते तुहाडी सारी दुआवां ते कोशिशां नाल कीती है हुण तुसां क्या समझदे वे कि कितना पॉजिटिव साकू रिस्पॉन्स हो सी तुसां सारे आर्टिस्ट को जी जी PTV अब तो माशाल्लाह हर दूसरा बंदा उसको YouTube पे भी सर्च करके देख रहा है। अब PTV मतलब पहले की निस्बत बहुत ज़्यादा लोग पसंद करते हैं आर्टिस्ट को तो फिर आपको पता ही है। बिल्कुल ऐसे ही है एज अ फीमेल तो किवें फील थे आई कि स्टार्ट है मुल्तान शहर एक ये प्लेटफॉर्म ही कहना आई मुश्किल
ਤਾਂ ਫੇਸ ਕਰਨੀਆਂ ਪਉਂਦੀਆਂ ਅਸਾंखे ज़ाहिर जी ॻाल्हि आहे हिकु मेल किते थी वेंदे हिकु हर्डल टाइम आ वेंदे ते एज अ फीमेल तुसां आख सकदे वे कि आवन वाली जनरेशन को बड़ा ईजी रहे वैसे ते अज क्या सुने तुसां को आज मैं सुफियाना कलाम सुनाऊंगी आपको जो मेरा अपना है। अच्छा जो मैंने है। बिल्कुल मैम तुसां सुनाओ। जी जी।
ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਵਿਲ ਵਸੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਰਿਆਜ਼ ਅਹਿਮਦ ਹਿਰਾਜ। ਮੈਂ ਜ਼ਰਾਤ ਤੇ ਲਾਈਵ ਸਟਾਕ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰਈ ਮਾਹਿਰੀਨ ਤੋਂ ਮੁਫੀਦ ਮਸ਼ਵਰੇ ਘਿਨ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚਾ ਸਾਂ। ਜਿੰਦੇ ਤੋਂ ਅਸਾਂ ਗੰਦਮ, ਕਪਾਸ, ਗੰਨਾ, ਮੱਕੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਫਸਲਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਲੂਮਾਤ ਦੇਸੋ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਘਿਨਣ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਮਿਲ ਵਸੂ ਦੇ ਨਾਲ। तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं है कि ये चार सू बदल जाए। ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਵਸੇਬ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀ ਸਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੇ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ ਸੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮਰੀਜ਼ ਹਨ ਇਹ ਖੁਦ ਸਾਖਤਾ ਹਨ ਜਾਂ ਬਿਮਾਰੀ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਇਹ ਰਾਵਣ ਦਿੰਦੇ ਸੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਉਂਦੀ ਹਾਂ ਬਿਮਾਰੀ ਵਾਲੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਤੇ।
क्या आदे वे कि बुनियादी वजह क्योंकि अगर देखा वने तो शरह तो वधदी पई है दिल के हवाले दे नाल कल्ब के मरीज़ जितने हैं डी बाई डी कोई एक अद्धा इजाफा मैं अपने अगर सराउंडिंग देखा वाल भी तक नज़र आवे ने ब्लड प्रेशर ते मर्ज़ कल्ब इन्हां दे बारे साकू थोड़ी जी बुनियादी रीज़न दसे सो कि क्यों है में जुना हुई है कि हम हर साल 2 डेज करते हैं, एक वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे करते हैं, एक वर्ल्ड हार्ट डे करते हैं, जो ऑलमोस्ट पूरी दुनिया में एक ही दिन जो है पूरी दुनिया में होता है। जी अभी सितंबर में 29 सितंबर को हमने वर्ल्ड हार्ट डे किया, जो पूरी दुनिया में एक ही दिन हुआ। पाकिस्तान में पाकिस्तान कार्डियक सोसाइटी करती है और तमाम बड़े शहरों में होता है। ठीक है। तो हर साल वो हम एक थीम रखते हैं ताकि वो लोगों में हम जा सकें और लोगों को बता सकें, ताकि वो समझ सकें कि वजूहात क्या हो रही हैं। तो इस साल का हमारा थीम जो है वो ये था कि दिल का ख्याल रखें दिल से। खूब। अच्छा, हाय थीम जो ना ये जिसने भी बनाया बड़ा अच्छा बनाया कि दिल का ख्याल रखें दिल से। अच्छा, अब अगर आप सपोज़ आप चाहते हैं कि आपकी बख्शिश हो, आप जन्नत में जाएं, तो फिर आपको देखना पड़ता है कि अगर आपने अल्लाह की जो ना वो करनी है तो अल्लाह किन बातों से खुश होता है। खुश कब होगा? आप नमाज़ पढ़ेंगे, रोज़ा रखेंगे, सच बोलेंगे। तो आपको पता है कि अगर आपने जो ना अपनी मग़फ़िरत चाहते हैं आप, तो फिर आप इन चीज़ों पे अमल करेंगे तो फिर आपकी मग़फ़िरत हो सकेगी। तो इस थीम में क्या है कि जो ना वो आप चाहते हैं आपको दिल ठीक रहे। बिल्कुल। अगर आप ये चाहते हैं आप दिल ठीक रहे तो आपने ये देखना है कि आपका दिल किन चीज़ों से नाराज़ होता है। अच्छा, अब वो नाराज़ किन चीज़ों से होता है? अगर आपकी डाइट हेल्दी नहीं है, मीन्स कि आप अब इस्लाम पे भी आ जाएं तो हमारा दीन हमें क्या कहता है कि आप मियाना नबी की तरफ रहें, एक मुनासिब खुराक लें। बिल्कुल। सुन्नत भी ये है कि जो मैदे का एक हिस्सा जो है वो सॉलिड के लिए, एक जो है वो लिक्विड के लिए, एक जो है वो हवा के लिए। ऑन द कंट्रेरी हम क्या करते हैं कि जो ना वो अगर सपोज़ की दावत में चले गए हैं, कहीं और चले गए हैं, तो जो ना हम कोशिश करते हैं जितना खा सकते हैं वो खा लें। सकते हैं। तो अब उसमें जो ना बेसिकली हम ये कहें कि जो ना वो उसकी एज सच वजह तो कोई भी नहीं है, लेकिन डिफरेंट चीज़ें हैं जो उसका रिस्क बढ़ा देती हैं, हाँ हकीकत। जिसमें खुराक है। अच्छा, अब नमक पे आ जाएं। अब नमक जो है जो ना जो पाकिस्तान की एक एवरेज इंटेक है पाकिस्तानियों की, हम तकरीबन 10 से 12 ग्राम नमक रोज़ का खाते हैं। जो वर्ल्ड हार्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो रिकमेंड करती है कि आपकी सॉल्ट इंटेक दिन की जो है वो 5 से 6 ग्राम होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। वो भी मैं कहता हूँ वाइट नमक को वाइट ते दी तो ज़्यादा वो पिंक। हम क्या कर रहे हैं कि हम उससे डबल खा रहे हैं। अच्छा, फिर जो ना अगर हम एक डिकेड पहले चले हैं तो ये होता था कि जो ना वो बच्चे जो हैं घर में नहीं है, बाहर क्रिकेट खेल रहे हैं, बाहर फुटबॉल खेल रहे हैं, बाहर हॉकी खेल रहे हैं। अच्छा, अब वो उसमें ट्रेंड में क्या चेंज आया कि आप घर जाते हैं तो आपकी बच्ची आ जाती है, बाबा वो मोबाइल तो दे दें। अब वो हम उसको खुशी से मोबाइल दे देते हैं कि चलो बच्चा जो ना बच्ची जो है वो खामोशी से बैठा हुआ है और सुकून से शरारतें नहीं कर रहा और वो खेल रहा है। अच्छा, पहले होता था कि जी अब घर आए हैं, वालदा ने सब्ज़ी बना ली है तो हमारी मजबूरी थी, हमें खानी पड़ती थी। बिल्कुल। अब क्या होता है कि वालदा ने सब्ज़ी बना ली है, सपोज़ करेले बना लिए हैं, तो वो बच्ची क्या करेगी, वो उसने मोबाइल उठाना है, उसने होम डिलीवरी करा लेनी होम है, डिलीवरी करा और वो किसी करानी है फास्ट फूड की। तो अब वो जो ट्रेंड चेंज हुआ कि जो ना आप बाहर जो गली में खेलते थे स्पोर्ट्स फिजिकल एक्टिविटीज़ थी वो आप मोबाइल पे आ गए, एलईडीज़ पे आ गए। आपकी वो खुराक जिनमें पहले आपको सब्जियां और फल आप खाते थे, अब उनसे फास्ट फूड पे आ गए। फास्ट फूड पे आ गए। और फिर उसके बाद क्या है कि जो ना हमारे स्पेशली वसेब में स्मोकिंग बहुत बढ़ गई है। सही। ये तो एक मेजर वो है, लेकिन इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें जो हम जो ना नशे की हद में कर रहे हैं, उसमें बड़ी ज़रूरत है कि जो ना वो स्मोकिंग का 2 चीज़ें, एक ये कि जो ना वो आप किसी को कहते हैं कि जी आपने स्मोकिंग बंद कर दें, बंद कर दें। तो वो करने से नहीं होता। नहीं होता, सही बात जिसको इवेंट हो जाता है, जिसको दिल का दौरा हो गया उसकी वजह से, वो तो फिर भी कुछ सुन लेता है, बाकी लोग नहीं सुनते। मैं आपको मिसाल देता हूँ। मेरे पास एक साहब आए, पढ़े लिखे, बाशऊर, जो इस मुल्क के पॉलिसी मेकर्स में भी कह लें। अच्छा, मुझे पता है डॉक्टर साहब आपका बड़ा नाम सुना है, मैं दिल का मरीज़ तो हूँ। अच्छा जी, मुझे स्टैंड भी डला हुआ है। मैं कहा जनाब, सही। तो साथ में सोचा भी मैंने कि जो ना जब इनको पता भी है दिल का मरीज़ हूँ, तशख़ीस भी नहीं होनी, स्टैंड भी डलवा चुके हैं, तो मेरे पास क्या करने आए हैं? तो डॉक्टर साहब, एक्चुअली आई एम अ स्मोकर, डो नॉट आस्क मी टू क्विट स्मोकिंग, गिव मी सम मेडिकेशन कि आई गो ऑन विद माई स्मोकिंग बट इट डज नॉट अफेक्ट माई हार्ट। कि आप मुझे सिगरेट बंद करने के लिए ना कहें, आप मुझे कोई ऐसी दवाई दे दें कि मैं सिगरेट पीता रहूँ लेकिन सिगरेट मेरे दिल को कुछ ना कहे। दिल को कुछ ना कहे। तो
اس دفعہ ہم نے یہ کیا کہ جناب وہ آپ لوگوں کو بتائیں کہ جناب وہ کن چیزوں سے آپ کا دل افیکٹ ہو سکتا ہے. افیکٹ ہو سکتا تو یہ مطلب کوئی مشکل چیزیں نہیں ہاں، ہیں نہیں کہ ہے، جناب صحیح وہ بات ہے. اگر آپ ریگولر واک کر رہے ہیں, آپ نمک کم استعمال کر رہے ہیں, آپ ایک مناسب خوراک لے رہے ہیں, آپ فاسٹ فوڈ اوائڈ کر رہے ہیں, جناب آپ اسموک بند کر رہے ہیں, آپ کو اگر بلڈ پریشر ہے تو اس کو آپ چیک بھی کروا رہے ہیں, کنٹرول بھی بالکل کر رہے ایسے ہی ہیں, ہے. شوگر ہے تو اس کو کنٹرول کر رہے ہیں, تو بالکل. اب بہت ہی یہ جناب. اچھا دوسرا پہ اگر ہم اس طرف جائیں باقی ممالک میں, تو ان کے پاس پیسہ ہے, وہ علاج کرا سکتے ہیں. ہمارے پاس جو ہے انفارچونیٹلی لوگوں کی اتنی پیئنگ کیپیسٹی نہیں ہے. تو ہمارے لیے بہتر یہ ہے کہ ہم لوگوں کو یہ شعور اور آگاہی پیدا کریں کہ وہ ان بیماریوں سے بچ سکیں, نہ کہ ان کا علاج کریں. بالکل احتیاط. اب ہم کسی کو اسٹنٹ ڈالتے ہیں تو اس کا 2-1 لاکھ روپے خرچ ہو جاتے ہیں, چاہے وہ گورنمنٹ پے کری ہوتی ہے, لیکن جو ہے وہ اتنا خرچہ ہو رہا ہوتا ہے. تو مہنگا علاج ہے اس کا, کافی زیادہ ایکسپینسو ہے. وہی بات ہے, علاج اور احتیاط کا اب وہ ہمارے پاس دور دراز سے مریض آتا ہے, اس نے سنا ہوا ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب مجھے اسٹنٹ ڈال دیں. وہ اس کو پتا ہے کہ مجھے اسٹنٹ ڈال دیں, لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ میں نے سگریٹ بند کرنی ہے, اس کو یہ نہیں پتا کہ میں نے خوراک ٹھیک لینی ہے, اس کو یہ نہیں پتا کہ میں نے جو ہے ایکسرسائز کرنی ہے. تو میرے خیال میں یہ جو ہم نے ابھی یہاں پہ صاحب نے بلایا مجھے, تو یہ بڑا اچھا ہمارے لیے بھی موقع ہے کہ ہم لوگوں تک یہ میسج پہنچا سکیں کہ جو نا آپ بہت ہی آسان طریقے سے ان بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. سر ادھر ہی یہ دیکھیں نا, ایک میسج بھی آپ کی طرف سے جاتا ہے, اور کتائی نہ کتائی میں بھی یہ گال ایڈ کرے سا کہ ڈاکٹر کچھ نہیں کر سکتا, کو ڈاکٹر کی ساری صرف نہ سارے مائنڈ کو یہ آکھ سکتا ہے, دسا سکتا ہے, ان دے سائڈ افیکٹس بھی دسا سکتا ہے, لیکن وہ ساری نا بدل نہیں سکتا ساری ہیبٹ کو. تو ان دا کیا قصور ہے کہ ساتھ ایسا گیا سے کوئی فرق کیا نہیں آیا بھئی, وہ سچا انسان دسیندا پہ کہ مین ریزن یہ ہے. تو ول ساری سب تو وڈی ایک کوتاہی سر کہ اکثر مریض آ ویندن منہ تے من بھی ویندن اساں ٹھیک تھی گئے, ٹیسٹ بھی کرا ویندن, لیکن دوائی نہیں کھاونی. ایک نہیں کھا کے, میرے خیال سے آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہوگا کہ کبھی آپ کو ریپیٹ وہی مریض آیا ہو اور اس نے, آپ نے کہا دوائی کھائی تھی, اس نے کہا ہاں کھائی تھی, اس کے وہ کھائی تھی ہی آپ کو بتا دیتی ہوگی. ابھی جو اس وقت ڈیٹا ہمارے پاس اویلیبل ہے, پوری دنیا میں سب سے کم کمپلائنس ریٹ جو ہے وہ پاکستان میں ہے. اصل میں اگر باقی تمام شعبے دیکھ لیں تو باقی شعبوں میں اگر آپ چلے گئے, آپ کا انفیکشن ہو گیا ہے, سینے میں انفیکشن ہو گیا تو ان کی دوائی ہفتے 10 دن کی ہے. اور ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری دوائی لائف لانگ ہے. جی ایک دفعہ آپ دل کے مریض بن گئے ہیں تو پھر آپ آلموسٹ لائف لانگ ہمارے مریض ہیں. تو پھر وہ جو نا ایک لائف لانگ کوئی بھی چیز کی دوائی لینا وہ مشکل کام ہے. لائک شوگر ہے, آپ کو ہو گئی ہے شوگر رہے گی, آپ کو بلڈ پریشر ہو گیا آپ کو رہے گا. تو وہ ہفتہ 10 دن مہینہ شاید لوگ کھا لیں, لیکن زندگی بھر جو نا اس کو کھانا تھوڑا سا مشکل کام ہے. بہت مشکل کام ہے. پروفیسر صاحب تساں خاموش بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے, سنتے بیٹھے ہوئے, تساں بلڈ پریشر دل دی مریض تو میرے کو امید ہے ماشاء اللہ صحت مند ہو سو. جی انشاءاللہ آپ کی دعاؤں سے انشاءاللہ انسپریشن ہے آپ ہماری نا, ہم سب جتنے بھی نیو ینگسٹرز ہیں کہ ماشاءاللہ جتنے ایکٹیو اور جس حد تک آپ ہیں, ہمیں سیکھنا ہے اور ہم سیکھیں گے انشاءاللہ. اچھا سر, تساں ماشاءاللہ کافی کتاباں بھی ہیں تساں لکھیاں, تے این حساب دے نال تساں اگر ٹائم ٹو ٹائم دے دے کیا آکھے سو کہ کیا فرق محسوس کریں دے ایک اج تو سمجھو تساں 40 سال پچھاں ویسو تو ہونا سو, ایک اے جڑا اسٹوڈنٹ دا استاد دا رشتہ ہے, این دے وچ کیا تبدیلی ہے, استاد وچ تبدیلی ہے یا شاگرد وچ تبدیلی ہے, انہاں دوویں چوں کین دے وچ تبدیلی محسوس کریں دے؟ دیکھیں شان زینب, اگر زندگی ہے اسے آپ کوارٹرز میں بانٹ لیتے ہیں, ایک کوارٹر, دوسرا کوارٹر اور تیسرا کوارٹر, تو پہلا کوارٹر سیکھنے کا ہے جس میں ہم سب جو ہے وہ سب سے پہلے جاتے ہیں جب گرو کرتے ہیں اور مختلف تعلیم کے درجوں میں آگے بڑھتے ہیں. بالکل. تو ہمیں مختلف جو سطحیں ہیں تعلیم کی وہ یہ بتاتی ہیں کہ اس طرح سے آپ نے جو ہے وہ زندگی میں داخل ہونا ہے, اس کے عملی میدان میں داخل ہونا ہے. پیرنٹس کا بھی اس میں شک نہیں ہے کہ بہت بڑا دخل ہے. وہ بھی گرو کرتے ہوئے بچے کو بہت حد تک جو ہے وہ بہت ساری چیزوں کی طرف راغب کر سکتے ہیں, اور بہت ساری چیزیں جن کی مناہی کرنی ہے وہ, لیکن ایک مرحلہ یہ ہے اور وہ بالکل ایک نئی دنیا ہوتی ہے کہ جب کسی بھی تعلیمی ادارے کی طرف کوئی بچہ بڑھتا ہے. اب وہاں اگر وہ اصول و ضوابط
کہ جو زندگی میں صحت مند زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہیں وہ ایڈاپٹ کرنے میں کچھ پیچھے رہ جاتا ہے مختلف وجوہات سے. بالکل تو ظاہر ہے کہ دوسرا کوارٹر جس میں زیادہ ذمہ داریاں آنی ہیں اس پہ فرق اسی وقت سے پڑ اسی جائے گا. وقت سے پڑ جائے گا. مجھے یاد ہے اپنے ایک بچے کو ہم بڑی مشکل سے راغب کرتے تھے کہ وہ کلاس میں چلا جائے. اساتذہ بھی راغب کر رہے ہیں, والدین بھی راغب کر رہے ہیں, ڈے اینڈ نائٹ کے ادارے اڈاپٹ کر لیے کہ وہاں رکھ کے یہ کر لیں گے. لیکن وہ شوق جیسے آپ ابھی کہہ رہی تھی ڈاکٹر صاحب کی کہ کسی کے اندر جو ہے وہ نہیں ڈالا جا سکتا. وہ پورا سارا پروسیس کہ جس کو آپ سوچتے ہیں بطور معالج کے سوچتے ہیں یا بطور معلم کے سوچتے ہیں, تو یہ ہے کہ بچے جس حد تک اور زیادہ تر جتنا بھی یہ چیز اپنے اندر اتار لیں گے تو ان کو دوسرے کوارٹر کے لیے آسانی ہوگی. ہمارا بھی اسی طرح ہے, لیکن ہمارا ساتھ جو ہے وہ ہماری بہت ساری محرومیاں جو ہیں انہوں نے دیا ہے. بالکل ہاں. والدہ کا بہت پہلے کا بچھوڑا ایک زمانے میں کہ اس نے ہمیں یہ کہا کہ والدہ یا اس کے کال کیا تھے اس کی طرف ہم بڑھتے رہیں اور انہیں نہ چھوڑیں. کہ اس اثنا میں ہم دوسرے کوارٹر میں داخل ہو گئے اور وہ ذمہ داری تھی کہ بھائی قوم کی طرف سے اور ملت کی طرف سے آپ کی ذمہ داری ہے کہ اب یہ چیزیں آپ نے جو ہے وہ نئی نسل کو منتقل کرنی ہیں اور اس میں جو ہے وہ ان کو سکھانی ہے. اب جب ہم بطور معلم کے آ جاتے ہیں تو پھر وہی مرحلہ ہے کہ ہمارے سامنے جو لوگ ہیں وہ ٹین ایج کے ہیں, ینگ ایج کے ہیں, اور ان کو یہ کہنا کہ اس چیز کو آپ اس طرح سے کر لیں اور اس میں یہ باریکی ہے, تو باریکی اس کی میں وہ جو ہے اپنی سستی کی وجہ سے وہ ایڈاپٹ نہیں کی اس نے, اور نتیجہ یہ ہوا کہ جو چیز اس نے پروڈیوس کی وہ تھوڑی سی کمزور تھی اور کافی حد تک جو ہے وہ کمزور تھی. اور معلم اپنی جگہ وہ دیکھ رہا ہے کہ نہیں میں نے تو کہا تھا کہ بھائی اس پہ تھوڑی توجہ دینی ہے آپ نے, جیسا کہ ایک معالج کہتا ہے کہ بھائی اس طرح سے آپ نے ورزشوں کو بھی ساتھ رکھنا ہے, اس طرح زندگی میں صحت مند رکھنے کے لیے یہ چیزیں ہیں بھائی کر لینا. لیکن وہ اس سے جیسے معلم سے دور ہوا یا جیسے معالج سے دور ہوا تو اپنے راستہ نکالنے شروع کر دیے. ہماری زندگی میں بہانوں نے نا بہت کچھ خراب کر دیا ہے. فار ایگزامپل ابھی آپ نے بھی بہت اچھی بات کی, ایک میسیج ہے کہ ایکسرسائز, یہ بہت ساری یہ ہماری دماغی تخلیق کے لیے بھی ضروری ہے, جسمانی ہماری اس کے لیے بھی نشوما کے لیے ضروری ہے. لیکن ہمارے ساتھ ایک بڑا عجیب و غریب سا مسئلہ ہو گیا ہے کہ اگر ہم نے ایکسرسائز کرنی ہے تو ہم جم کے ہی نام پہ اپنے آپ کو ریزروڈ کر کے بیٹھے ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ نہیں ضروری. اگر ہم چاہیں تو ہم واک بیسٹ جو کہ بہترین چیز ہے, لیکن نہیں, ہم نے جانا ہے تو ہم نے پراپر ریڈی ہو کے, اس ریڈی ہونے کے چکر میں ہماری آدھی زندگی گزر جاتی ہے کہ ہمارے پاس وہ جم کا ٹائم نہیں آ پاتا. سر ایک اور چیز بھی مجھے بتائیں کہ ابھی بڑی خوبصورت آپ نے بات کی طالب علم کی اور ہماری استاد کی بات ہو رہی ہے, اسی میں ایک بات آپ سے پوچھنا چاہوں گی. سر پہلے نا جہاں تک دیکھا گیا ہے کہ استاد خود سے بھی بہت کوشش کرتے تھے, ٹھیک ہے, اور وہ بچے کی صرف اور صرف تعلیم نہیں تربیت میں بھی بڑا اہم کردار ادا کرتے تھے. اور ماں باپ کی بھی ایک بڑی خوبصورت بات ہوتی تھی کہ وہ جو مرضی ہو جائے وہ استاد چاہے جو کر دے وہ کہتے تھے نہیں یہ تمہاری تربیت یہیں سے ہونی ہے, یہی وہ گھر ہے, یہی وہ در ہے. ابھی آپ کہتے ہیں سمجھتے ہیں کہ اس چیز میں تھوڑا سا استاد کی طرف سے بھی آیا ہے کہ وہ جوش و جذبہ, کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں آپ کی اس بات سے جو ہے پی ٹی وی کے حوالے سے مجھے ایک بہت خوبصورت جو ہے وہ موقع یاد آ گیا ہے. جی. کہ ہم ملتان میں تھے جب یہ پی ٹی وی یہاں نہیں تھا, اس وقت ہمیں جو سینٹر قریب پڑتا تھا وہاں بلایا جاتا تھا. جی. تو ہمارے ایک بہت اعلیٰ رائٹر اور جوڑا پورا بہترین رائٹرز کا جناب اشفاق احمد اور ان کی اہلیہ بانو قدسی, انہوں نے زاویہ ایک پروگرام شروع کیا. جیسے ہم شو میں بیٹھے ہیں تو میں حیران ہوتا تھا کہ
वो ड्यूरेशन को कैसे कैलकुलेट कर लेते थे वाकई कि उसी सेट पे 4-4, 5-5 शोज एक दिन में रिकॉर्ड करने के लिए वो कहते थे, और लिबास जो है वो सेट के पीछे वो रखते थे, थोड़ा सा मुख्तलिफ किया। मुख्तलिफ उन्होंने जब मुअल्लिम का मौजू अपनाया तो मुझे और मेरी अहलिया को यहाँ मुल्तान से उन्होंने बुलाया। तो कि मुअल्लिम कैसा होता है, उस्ताद कैसा होता है, और किस तरह से नई नस्ल की वो तरबियत करता है। अब उसमें जो है वो एक चीज़ जो हमने उस वक्त महसूस की कि उस्ताद और शागिर्द की कैटेगरीज़ में थोड़ा फ़र्क आता है वक्त आता के है, साथ। बिल्कुल आता है जैसे हमारे साथ मोहन साहब बैठे हैं, जी। अब चलते चलते तरबियत के, तालीम और ताल्लुम के अमल में ही ये एक ख़ास फील्ड की तरफ चले गए। बिल्कुल जैसे हम आम बच्चे को पढ़ाने के साथ साथ कुछ टेक्निकल चीज़ों की तरफ चले गए कि पोइट्री से हमारा रास्ता वास्ता बड़ों पड़ को भी गया, आप जुड़ पढ़ाने गया। लगे, बिल्कुल, अब ये बड़ी हमें ज़रूरी बात पोइट्री है। की टेक्निकलिटीज़ जो है वो उसको पिक करने के लिए उस नए शागिर्द को तैयार करना है कि जो कतई उसकी टेक्निकलिटीज़ की तरफ आ नहीं रहा, उसकी जो बारीकियाँ हैं उसकी तरफ नहीं आ रहा, उसको अच्छा तो लग रहा है कि ये गीत जो है वो फरज साहिबा ने गाया हुआ है, कितना अच्छा लग रहा था, मैं भी यूँ इस तरह लिखूँगा, लेकिन कैसे लिखूँगा, कैसे उसकी गुनगुनाहट बनाऊँगा, उन गुनगुनाहटों के लिए मैं आमादा कैसे होऊंगा कि चलिए इसमें दाखिल होकर एक आध मिसरा तख्लीक कर लूँ। मोहन साहब भी बेहतर जो है वो जानते होंगे कि जब इस फील्ड में आप बढ़ते हैं तो नई नस्ल के कई लोग बहुत ही शौक से आपकी तरफ बढ़ते हैं, आपको एक उस्ताद का दर्जा दे के कहते नहीं हमें फटाफट से जो है वो इस मिसरा साजी की तरफ माइल कर दीजिए, मगर किसी एक मिसरे के लिए वो अमली तौर पर आ नहीं सकती, हत्ता कि ये चीज़ जो है दुश्वार से दुश्वार तर होती चली जाती है। तो हमें ज़्यादातर जो चीज़ इस वक्त जो है वो फेस करने के लिए मौजूद है वो शागिर्द की तरफ से है, असातिज़ा की तरफ से उस तरह नहीं है। उस्ताद हाजिर हैं लेकिन उस्ताद के पास शागिर्द जो है वो उस तरीके से, उस अदब आदाब के साथ, उन चीज़ों के साथ जो किसी वक्त तय की गई थी कि मौलवी के लिए, इसके लिए वही अशफाक अहमद साहब का मुझे एक अफसाना याद आ गया था कि उनका हमने मुताला भी कुछ किया, उनकी मिसेज का भी। दाऊ जी एक उन्होंने अफसाना लिखा अशफाक अहमद साहब ने, मुअल्लिम दिखाया कि जिससे शागिर्द भाग रहे हैं, तकरीबन भाग रहे हैं, बहुत पहले का ज़माना, और एक मुअल्लिम है उसको ये है कि जबकि ये इम्तहान के दर्जे जो है ये भी ज़िलों में मुख्तलिफ जगहों पे होते थे। अब मुअल्लिम अपने गांव में तो तैयारी उनकी करा रहा है और ज़बरदस्ती करा रहा है और हर वक्त बैठा है और बच्चे गुरेज़ा भी हो रहे हैं, यहाँ तक कि मिडल का वक्त आ गया है और कहा है कि भाई अभी स्कूल के बच्चे जो है वो करीबी जो ज़िला है वहाँ जाकर इम्तहान देना। मालूम ये हुआ कि उस्ताद मोहतरम साइकिल पे जो है वो बस के साथ आ रहे हैं। हाँ वो सवाल याद हो गया आपको, वो जो मैंने बताया था, देखो मतलब 98 से कम नंबर नहीं होने चाहिए आपके, 98 से कम, और बच्चे 90s में लेके आ रहे हैं और वो डांट रहे हैं उनको, है जो नंबर 10 कहाँ का आपने तवज्जो ये वो उस्ताद था जो किसी वक्त में हमारा था, और वक्त के साथ अब उस्ताद क्या बन गया है, कितना सुस्त हो गया है, ये कितना तेज हो गया है, ये आप हमारे साथ आज वो उस्ताद भी मौजूद हैं जो कि एक तरह से यंगेस्ट उस्तादों में आते हैं, बड़े अपने अपने फील्ड के ही चाहे क्यों नहीं है, लेकिन उस्ताद तो उस्ताद होते हैं। जी बिल्कुल। बात खिज़र साहब अब आएगी आपकी तरफ कि बात ये है कि सर की ही बातों में से एक बात मेरे माइंड में आई है, पूछना आपसे इसलिए चाहूँगी क्योंकि आपका जो तरीका है और जो आपका फ़न है, जो आपके पास टैलेंट है वो भी बड़ा खूबसूरत और मुनफरिद है, और इस वाले टैलेंट को ना नहीं समझ आती। ये बताएं, कोई भी अगर लिखना चाहता है, कोई भी अपने अंदर शायर है, वो किस तरह से उसको पता चलेगा, वो कैसे अपने आप को खुद समझे कि हाँ मेरे अंदर एक सिंगर है या मेरे अंदर एक शायर है या मेरे अंदर भी इस तरह का फ़न मौजूद है, बताएं आप। देखिए ये तो खुदा दा सलाहियत होती है
وہ تو بالکل صحیح ہے، لیکن اس کو کسی طرح ہم کیسے وہ کرتے ہیں؟ دیکھیں آپ اگر سنگر ہیں، اگر آپ کی آواز اچھی ہے، آپ خود فیل کریں گے کہ میں اچھا گا سکتی ہوں. لکھنے والا وہ کہتے ہیں نا لفظ لکھنے والا لفظ، ایک شعر ہے کہ وہ میں بتانا چاہوں گا اس میں. بالکل آپ سناتے رہیں، ساتھ ساتھ آپ کی 2 لائنوں کے بعد ایک شعر بنتا ہے. ہاں تو وہ تو میں ابھی یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کے نام ایک اور بھی شعر بنتا تھا کہ حالت جوان ہے، حافظہ کمزور ہے، دل کتے ہو رہے، دماغ کتے ہو رہے. ہے وہ کیفیت بیان کر دی آپ نے. روح کیفیت بیان کر دی ہے. بہت اور سر روح کتنا ہے؟ تو یہ آپ کی جو بات ہے کہ انسان کو کب محسوس ہوتا ہے کہ میرے اندر ٹیلنٹ ہے، تو ہر انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ میرے اندر کتنی قابلیت ہے، ہم یہ کام کر سکتے ہیں. بالکل. تو کوشش ساری یہ ہونی چاہیے کہ اپنے ٹیلنٹ کو جڑے تو اندر ٹیلنٹ ہے وہ نہ مرن نہ دیو. بالکل. وہ کو سامنے گھن کے آؤ. سارا معاشرہ جڑا ہے خاص طور تے سارے وسیب دے لوگ ہیں، اگر کوئی لڑکی ہوئے یا لڑکا ہوئے کوئی گال کرن بھئی سارے اندر ٹیلنٹ ہے، پادن نہ کر لوگ کیا آکسن. کیا آکسن. تو میں یاد ہونا کہ اگر ٹیلنٹ ہے تمہارے اندر کو سامنے گھن کے آؤ. اگر ٹیلنٹ کو تو مرندے ہوئے تو یہ سمجھو وہ بھی انسانیت کا قتل ہے. بالکل صحیح. تو اپنے ٹیلنٹ کو سامنے گھن کے آنا چاہیے. اور پروفیسر صاحب دی گال کہ آج کل دے جڑے بال ہیں میں اس چیز کو بڑا فالو کری سا اور دیکھنے والے کو بھی آکساں کہ اپنے بالاں کو سیل فون دا جڑے استعمال ہے وہ گھٹ کرو. پابندی لگاؤ. سارے چھوٹے چھوٹے بال ہوندے موبائل چلاندے پے ہوندے. میں گھر ویسا میرے کو ساریاں میری کزناں تے خواتین آکسن اے کیا کیتے ایک کیویں گال کیویں کیتی، کیونکہ ایک طرح جی نا نجات ہے پئی ہر جی کو نے ذمہ واری تو، لیکن غلط گال ہے. تے میں یہ بھی آکساں کہ بالاں کو گال کرو نا سیل فون گھٹ استعمال کرو. تو ان دے بارے بھی ایک شعر ہے کہ میرے کولوں کہ تازہ شعر ہے کہ دل وچ اون دی چاہ لگدی ہے. ایک کیفیت ہے. اگر کہیں کو روکو نا بالاں کو موبائل فون تو چاہے بڑے کو روکو، بھی لوگ اکثر کھانے کھاندے بیٹھے سیل فون استعمال کرنے بیٹھے. دل وچ اون دی چاہ لگدی ہے، ہر گل دل وچ ٹھاہ لگدی ہے. تیلی نال تے لگدی کوئی نہیں، گالی نال تے باہ لگدی. بھائی بہت اچھا. صحیح ہے، زبردست ماشاءاللہ. اس واسطے اساں پہ اپنے آپ نو سدھارنا چاہیے. اور خاص طور تے سیل فون دے جڑے استعمال ہے میں یہ بھی آکساں کہ آج کل تساں دیکھو بک ریڈنگ بہت کم ہے پی بالیں چ، سارا مطالعہ گھٹ ہے پیا، اخبار دور دی گل ہے. تساں دیکھو ماشاءاللہ اچھی شاعری پڑھنی چاہیے، سارے لفظاں دا ذخیرہ ملنا ہے. اچھا مطالعہ بھی انسان واسطے بڑی صلاح رکھیندا ہے. مطالعہ تو اگر گال کیتی ونجے کہ اگر تساں انسان بننا ہے تے اچھا انسان بننا ہے، قابل ایک جی کو آکھ سکتے تھے نا قابل انسان بننا ہے، تو ان دی جڑی صحیح والی بنیاد ہے وہ سٹڈی ہے. تے سٹڈی اسا کیا کتاباں نہیں پڑھنی اسا کورس دیاں، وہ ٹھیک ہے وہ سا کو صرف ڈگری دے کے ویسن گال ہے پہ بہت ساریاں کتاباں ہیں ساری ہسٹری تے ہیں، سارے مذہب تے ہیں، سارے اپنے دماغی شعور کو پہنچاون کیتے بہت کچھ ہے لکھا ہویا. لیکن ول ہے گال آمندی ہے کہ ایسا ان کو صرف پڑھ گھندے سے سمجھتے نہیں ہیں. سر بات یہاں سے شروع ہوتی ہے، بات تو جائے گی جب الفاظوں کو صحیح طرح سے ہم ترتیب نہیں دیں گے. پہلے میں ایک بات کروں گا. ابھی آپ نے جو بات کی کہ ہم سمجھتے نہیں ہیں، تو میرا ایک شعر ہے کہ سنتے رہتے ہیں کہانی کو سمجھتے کب ہیں. سنتے رہتے ہیں کہانی کو سمجھتے کب ہیں، ہم محبت کے معانی کو سمجھتے کب ہیں. تو جب تک خضر حیات مون صاحب نے بات کی، ڈاکٹر شوزب کاظمی صاحب نے بات کی اور جناب ڈاکٹر صاحب نے بات کی، بات ساری ہے ہی شعور کی. اگر شعوری سطح پر ہم مختلف بیماریوں کو یا مختلف جو ہمارے طالب علمانہ امور ہیں ان کو، اور جیسے شاعری اور موسیقی ہے اس کو سیکھنے کے لیے کیا ہم پر قواعد و ضوابط چاہیے، ان کو ہم اگر ابتدا میں ہی سیکھ لیتے ہیں تو پھر ہمارے شعور کا لیول جو ہے وہ بتدریج بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میرا جو شعبہ ہے فن خطاطی کا، اس کا تو براہ راست قرآن مجید سے تعلق ہے. کیونکہ جہاں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اقرا باسم ربک الذی خلق، تو اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے الذی علم بالقلم بھی فرمایا ہے کہ جس طرح پڑھنے کے لیے انسان کو کہا گیا ہے کہ اچھے طریقے سے شعوری طور پر چیزوں کو پڑھو اور سمجھو، تو اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو چیزیں آپ نے پڑھنی ہیں انہیں قلم کے ذریعے، قلم ایک استعارہ ہے یعنی جو بھی ٹول آپ کے پاس ہے اس کے ذریعے آپ نے اس کو لکھنا بھی ہے. لکھنے سے یہ ہے کہ جو آنے والی نسل ہے یا جو دوسرے لوگ ہیں
وہ اس علم کا شعور حاصل کریں گے۔ لکھنے سے وہ بات آپ کے لیے صرف بات نہیں رہتی، وہ باقاعدہ آپ کو سمجھ میں آتی ہے۔ بالکل صحیح۔ ہم دیکھا جائے تو چھوٹے بچوں کو بھی ہم ایسے ہی کرتے ہیں سر، کہ جب ہم ان کو کوئی چیز 1 2 3 بھی ہیں تو ہم کبھی بھی اس کو صرف وہ نہیں کراتے کہ ہاں بھی ہم نے ان کو زبانی کہلوا دیا، یاد کروا دیا۔ کیوں ریٹن کروایا جاتا ہے؟ لکھائی کیوں کروائی جاتی ہے؟ بڑی خوبصورت بات کی آپ نے کہ وہ ہماری یادداشت پہ بہت گہرا اثر آتی ہے۔ سر تھوڑا سا بتائیں اپنے بارے میں، اپنی فیملی کے بارے میں، اور کیونکہ ماشاءاللہ سے یہ وہ چیز ہے، یہ وہ علم ہے، اور یہ وہ خوبصورت جس کو کہتے ہیں نا، آپ نے اتنا خوبصورت حوالہ دیا ہے قرآن پاک کا، کہ بہت کچھ ایسا ہے جو کہ ہمیں نہیں اتنی ڈیٹیل میں ہمیں پتہ۔ جو چیز آپ ہمیں بتائیں گے وہ ہمارے لیے زیادہ معنی رکھے گی۔ دیکھیے ہمارا تو یہ 4 پشتوں سے خاندانی فن ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان میں کوئی نہ کوئی ایک خاص یعنی تخلیقی صلاحیت رکھی ہے۔ بالکل۔ تو ہمارے جو خاندان ہے اس میں خاص طور پر جو خطاطی کا فن ہے اور خطاطی کا شعور ہے اور خطاطی یا خوش نویسی کی جو جمالیات ہے اسے فروغ دینے کا جو ایک سلسلہ ہے وہ ہم سے وابستہ ہے، اور ہمارے دادا نے اپنے یعنی بچوں کو سب کو فن خطاطی، ظاہر ہے کہ اس دور میں تختی پر قلم کے ذریعے سکھایا جاتا تھا، اور ہمارے والد نے ہم سب بہن بھائیوں کو سکھایا، اور ہم نے اپنے بچوں کو یعنی سکھایا، اور ماشاءاللہ جو ہمارے بچے ہیں وہ اگرچہ ٹیکنالوجی کی اور انٹرنیشنل ریلیشن کی یا کسی بھی شعبے کی فیلڈ میں ہیں، لیکن ان کا ہینڈ رائٹنگ جو ہے وہ خوبصورت ہے۔ تو بنیادی طور پر جو خطاطی ہے یا خوش نویسی ہے یا خوش خطی ہے، اس کا تعلق انسان کی جمالیات سے ہے۔ اگر ابتدائی طور پر آپ کچھ بھی لکھتے ہیں، لکھتے تو سب ہی ہیں، لیکن اس میں اگر خوبصورتی ہوتی ہے، توازن ہوتا ہے، اور ایک خاص قسم کی جمالیات ہوتی ہے، تو وہ دیکھنے والے اور پڑھنے والے کو متاثر کرتی ہے، اور یقیناً وہ ایک کشش رکھتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ نئی نسل کو ٹیکنالوجی کی طرف یقیناً جانا چاہیے، جیسے ابھی احباب نے کہا کہ جو سیل فون ہے اس سے بچوں کو دور رکھیں۔ اچھا، میرا تھوڑا سا برعکس ہے اس کے، کہ سیل فون تو بچے فیوچر میں استعمال کریں گے اور ہم روک نہیں پائیں گے، تو میرا یہ خیال ہے کہ آپ سیل فون پر بچوں کو کچھ ٹرینڈز دیں، کچھ ٹاسک دیں، کہ اچھا آرٹ کے بارے میں آپ کچھ نالج لیجئے، کچھ ویب سائٹ دیکھیے اور اس میں سے کچھ سیکھیے، اور پھر آپ پرفارم کیجئے خود۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں چیزوں کو تھوڑا سا پازیٹیو اگر لیں اور بچوں کو ٹیکنالوجی کے ساتھ انٹرسٹ ڈیولپ کریں اور آرٹ کے ساتھ ریلیٹ کریں، تو ان کی ذہنی نشو و نما بہتر طریقے سے ہوگی اور وہ بڑا اچھا پرفارم کریں گے۔ بالکل سر، آپ کے پاس مجھے کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ جی، میں نے خطاطی کے حوالے سے کچھ چیزیں ایسی تخلیق کی ہیں جو آج سے پہلے جو ہے وہ کسی کو موقع نہیں ملا۔ مثال کے طور پر میں نے اپنے شہر کے نام کی خطاطی کی ہے۔ یہ ملتان کی خطاطی پہلی دفعہ کسی خطاط نے ایک خاص انداز میں کی۔ سر اس کا کوئی قلم یا کوئی اس طرح سے آپ لوگوں کا سٹارٹ جو ہوتا ہے، کوئی بھی بچہ اگر سیکھنا چاہتا ہے تو اس کے لیے کوئی انسٹرومنٹ الگ ہوتے ہیں، قلم، پینسل یا کچھ اس طرح سے چیزیں؟ ہاں دیکھیے، ظاہر ہے کہ ابتدائی طور پر تو قلم ہی ہے، ہم لفظوں کو پہلے قلم کے ذریعے لکھتے ہیں، ٹھیک ہے، لکھنے کے بعد ظاہر ہے کہ اب ٹیکنالوجی ہے تو اس کو کمپیوٹر کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہوئے ہم سکین کرتے ہیں، سکین کرنے کے بعد ہم اس کی بیک گراؤنڈ آرٹسٹک بناتے ہیں اور انہی لفظوں کو اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ ہم آہنگ کر دیتے ہیں، تو اس سے جو ایک جدت پیدا ہوتی ہے۔ ظاہر ہے کہ پرانے زمانے میں صرف قلم سے وائٹ پیپر پر بلیک انک سے یا بلو انک سے لکھ دیا جاتا تھا، اس میں وہ رنگینی نہیں ہوتی تھی، تو اب یہ ہے کہ یہ اس میں رنگینی بھی ہے، اور ہمارے ملتان کی ایک جو تہذیب ہے اور تاریخ ہے اس کا بھی میں نے اس میں خیال رکھا ہے کہ اس میں کہیں نہ کہیں رنگوں میں وہ نظر آنی چاہیے۔ بہت خوبصورت، یہ ہمارا بلکہ فیمس جگہ کی آپ نے وہ سایہ سا وہ کیا ہے۔ جی، اور اسی طرح سے میں نے اپنے ملک کے نام کی خطاطی کی ہے، پاکستان کی۔ خوبصورت۔ تو میں بیرون ملک رہا ہوں، سعودی عرب میں نے ایک ٹرکش کمپنی میں ایز اے آرٹسٹ کام کیا ہے، تو میں نے دیکھا کہ وہاں پر اپنے ملک کے نام پر فخر کیا جاتا ہے، تو میں نے سوچا کہ میں بطور خطاط اپنے ملک کے نام کی خطاطی کس طرح سے
کر سکتا ہوں. اور یہ پھر میں نے جب یہ خطاطی کی اور اس خطاطی کا جو فن پارہ ہے یہ نیشنل ایگزیبیشن میں اسلام آباد میں پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس نے ایک نیشنل ایگزیبیشن کی جس میں یہ خطاطی کا فن پارہ میں نے لگایا. تو اس وقت کے پریزیڈنٹ ممنون حسین صاحب نے اس کو بہت پسند کیا اور یہ فن پارہ پاکستان کے تمام جو پاکستان میں جو دوسرے ملکوں کے سفیر تھے ان کو یہ پاکستان کی طرف سے پریزنٹ کیا گیا. تو یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے. اور اسی فن پارے پر مجھے 2017 میں پریزیڈنٹ ایوارڈ نون والقلم خطاطی ایوارڈ ملا. سر بہت خوبصورت سر, ہمارے لیے یہ بہت بڑی بات ہے, خاص کر سر جب آپ نے یہ پکچر اٹھائی بھی ہے نا, جی اس کا جو گرین کلر ہے نا, یہ ہاں نہیں بالکل ظاہر ہے کہ وہ تو ہمارے مزاج کا اور ہماری روح میں شامل ہے. بڑا خوش نما آپ نے کلر کا وہ جو شیڈ ہوتا ہے نا وہ بہت خوبصورت. بہت شکریہ. تھینک یو سر. اچھا اب سر آپ مجھے صرف 2 باتوں میں یہ بتائیں, کیونکہ پھر میں نے آگے آنا ہے بہت خوبصورت آواز کی طرف, پھر ہمارے بریک کا ٹائم آ جانا ہے. ایک تو یہ بڑا ہمارے ساتھ ایک ظلم ہو جاتا ہے کہ ہم جب بات کرنے لگتے ہیں نا, بات کا اینڈ کرنا دل ہی نہیں چاہ رہا ہوتا, اور اس ٹائم بات در بات اس طرح چلتی ہے کہ ہم لوگ بے شک الگ الگ فیلڈ سے بیٹھے ہیں, لیکن فیملی جب بیٹھتی ہے, جب ہم اب شام کو اپنے ڈرائنگ رومز میں بیٹھتے ہیں, تب بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ کوئی بھی آ گیا ہے, اگر ہمارے ننیال اور ددیال والے الگ الگ بھی ہیں تب بھی وہ ایک جگہ اکٹھے ہو کے بیٹھے ہیں, تو وہ بڑی آپس کی ساری جو گفتگو ہے نا بڑی خوبصورت ہو جاتی ہے. ہماری بھی یہ فیملی بن جاتی ہے, بات ادھر سے ہم کرتے ہیں, جواب ہمیں دل سے اور اس میں اضافہ ہو کے اس سے بھی زیادہ خوبصورتی سے ہمیں ہمارے ساتھ والے دوسرے مہمان سے ملتا ہے, اور وہ ہمارے لیے میرے لیے بڑی خوبصورتی کی بات ہوتی ہے, کیونکہ حقیقت جو ہے نا وہ اپنائیت میں ہے. بالکل صحیح. اسی لیے میں اب ادھر کو میں اپنا سوال اپنا جواب نہیں کروں گی, کیونکہ میں نے ابھی سر سے بہت ساری باتیں کرنی ہیں اور بڑی لمبی لمبی ہماری باتیں چل رہی ہیں. میڈم آپ یہ بتائیں کہ آپ نے سب سے پہلا گانا جب گایا تو کیسے, کس نے آپ کو سپورٹ کیا پہلی بات, اور کس عمر میں آپ نے گایا؟ جو میوزک کا شوق ہے وہ تو مجھے بچپن سے ہی تھا, اور میری فیورٹ سنگر میڈم نور جہاں ملکہ ترنم کا خطاب جن کو ملا ہے وہی رہی ہیں, اور اب تک بھی میں انہی کو گاتی ہوں, گانے کی کوشش کرتی ہوں. ان جیسا تو ساری زندگی نہیں گا سکتی جیسے شروع میں وہ گاتی تھی, انہی کو فالو کرتی ہوں اور انہی کے گانے میں زیادہ گاتی ہوں. آپ نور جہان میڈم کا گانا سنائیں گی ہمیں؟ جی جی بالکل. ناظرین گانا سنو تے ساڈے نال رہو, لیکن ایسا ایک چھوٹی جی بریک بھی گنسو تو بعد انشاءاللہ جلدی واپس آ.
ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਵਿਲ ਵਸੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਰਿਆਜ਼ ਅਹਿਮਦ ਹਿਰਾਜ। ਮੈਂ ਜ਼ਰਾਅਤ ਤੇ ਲਾਈਵ ਸਟਾਕ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰਈ ਮਾਹਿਰੀਨ ਤੋਂ ਮੁਫੀਦ ਮਸ਼ਵਰੇ ਘਿਨ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚਾ ਸਾਂ। ਜਿੰਦੇ ਤੋਂ ਅਸਾਂ ਗੰਦਮ, ਕਪਾਸ, ਗੰਨਾ, ਮੱਕੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਫਸਲਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਲੂਮਾਤ ਦੇਸੋ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਘਿਨਣ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਵਿਲ ਵਸੂ ਦੇ ਨਾਲ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਵਿਲ ਵਸੂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਰਿਆਜ਼ ਅਹਿਮਦ ਹਿਰਾਜ। ਮੈਂ ਜ਼ਰਾਅਤ ਤੇ ਲਾਈਵ ਸਟਾਕ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰਈ ਮਾਹਿਰੀਨ ਤੋਂ ਮੁਫੀਦ ਮਸ਼ਵਰੇ ਘਿਨ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚਾ ਸਾਂ। ਜਿੰਦੇ ਤੋਂ ਅਸਾਂ ਗੰਦਮ, ਕਪਾਸ, ਗੰਨਾ, ਮੱਕੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਫਸਲਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਲੂਮਾਤ ਦੇਸੋ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਘਿਨਣ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਾਵਿਲ ਵਸੂ ਦੇ ਨਾਲ। तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं है कि ये चार सू बदल जाए।
ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਵਸੇਬ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਗੱਲ ਇਹ ਪਈ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਾ ਬੜਾ ਮੁਨਫਰਿਦ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਰੰਗ ਹਨ ਤਾਂ ਬੜੇ ਜੋ ਕਹਾ ਦੇਣਾ ਅਸਾਂ ਚਾਹੂੰ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਗੁਲਦਸਤਾ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਸੀ ਜੋ ਸਾਕੂ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੰਮ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਫੁੱਲ ਦੂਜੇ ਫੁੱਲ ਮੁਰਝਾ ਵੈਂਦੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਹਨ ਉਹ ਹੁਨਰ ਦੀਆਂ ਗਾਲੀਆਂ, ਉਹ ਸਮਝ ਬੂਝ ਦੀ ਗਾਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀ सारी ज़िंदगी को संवार सकती हैं। डॉक्टर साहब, ब्रेक में तो हम काफ़ी बातें करते रहे हैं और काफ़ी अच्छा आप नॉलेज प्रोवाइड करते रहे हैं। हमारे व्यूअर्स को भी कुछ ऐसा बताएं जिससे उनके लिए आसानी हो। अभी मैं एक बात भी पढ़ रही थी कि पेट के ऊपरी हिस्सा हो गया, बाजू, कंधों, गर्दन, जबड़ों वाली साइड पर और बेचैनी, ये सारी जो अमराज कलब वाली साइड की आप कह सकते हैं कि अंदेशा होते हैं कि ये चीज़ें ख़वातीन में ज़्यादा पाई जाती हैं। इस बारे में थोड़ा सा हमें बताएं, ख़वातीन को थोड़ा सा बताएं कि उनके हवाले से कुछ चीज़ें जो हमें हार्ट की तरफ अंदेशा देती हैं वो कौन सी हैं, या ये इक्वली होती हैं मर्द औरत की या कुछ डिफरेंट होती हैं? असल में अब ये बीमारी जो है, जो दिल की बीमारी है, अगर हम देखें तो वो अब हर उम्र में भी आ गई हैं और मेल्स में भी हैं, फीमेल्स में भी हैं। थोड़ा सा उनमें फ़र्क है। और फीमेल्स जो हैं उनका बीच में जो अगर हम स्पेशली वसेब में आ जाएं तो रोमेटिक हार्ट डिजीज़ बहुत कॉमन है हमारी फीमेल्स के अंदर, जो ना जिसमें वॉल में तंगी आ जाती है, दिल का मसला होता है और वॉल्स के अंदर मसला होता है। और हम अगर इधर जाएँ तो हमारे पास जो ना बहुत सारी फीमेल्स जो हैं जिनकी डायग्नोसिस ही तब होती है जब उनको प्रेगनेंसी होती है। ओके। वो सिजेरियन से पहले वो फिटनेस के लिए बात भेजती हैं कि जी आप जाएँ कार्डियोलॉजिस्ट से फिटनेस लेकर आएँ कि ऑपरेशन हो सकता है कि नहीं हो सकता। फर्स्ट टाइम अब उनको पिछले 10 साल से चली आ रही है, 15 साल से चली आ रही है, दे डायग्नोज फर्स्ट टाइम व्हेन दे आर गोइंग टू लेबर, कि अब वो डिलीवरी होने वाली है एंड देन दे आर डायग्नोज कि जी आपको दिल का मसला है, दिल में सुराख है, दिल का वॉल तंग हो गया है। तो वो जो ना एक ये बीमारी है। और दूसरा जो ना फिर डेफिनेटली जो ना वो घर में होती हैं, जो ना वो फिज़िकली इतनी एक्टिव नहीं होती मेल्स का। तो इवन आप देखें तो जो ना आप 5 टाइम मस्जिद जा रहे हैं आ रहे हैं, अगर मस्जिद दूर है तो आपकी अच्छी खासी वॉक उससे भी हो जाती है। तो वो घर में होती हैं तो बेसिकली थोड़ा सा वो उनकी मोबिलिटी कम होती है ना, उसकी वजह से भी वो प्रीडिस्पोज होती हैं। सहूलियात भी ज़्यादा आ गई हैं, कुछ हमने अडॉप्ट कर ली हैं। बिल्कुल सही बात है आपकी। ठीक है। तो फिर दूसरा ये है कि जो ना वो उनके डिफरेंट सर्कमस्टांसेस घर के कितना उनको बोलने का मौका मिलता है, कितना अपने आप को एक्सप्रेस करने का मौका मिलता है। तो उनमें जो ना उमन जो ना वो उस तरह बता नहीं पा रही होती कि जिस तरह उनको बीमारी होती है। तो यूजुअली मेल्स का एक हम कहते हैं कि यार ये इस तरह डिस्क्राइब करते हैं अपनी बीमारी को, लेकिन फीमेल्स का कुछ पता नहीं होता। सही है। दे डिस्क्राइब इन डिफरेंट वेज। ओके। वो खुद बता नहीं पा रही होती कि हमें मसला क्या है। फॉर एग्जांपल जो ना बहुत कॉमन है जी, घबराहट हो रही है। घबराहट इफ़ यू ट्राई टू एवेलुएट कि घबराहट से इनका मकसद क्या है, क्या बताना चाह रही हैं, तो बहुत सारी फीमेल्स ऐसी होंगी जो ये एक्सप्लेन ही नहीं कर सकेंगी नहीं कि कर जो ना सकती, वो लेकिन ये हमें घबराहट क्यों हो सवाल रही है। ये बात वाकई बहुत सच है कि ये लफ्ज़ जो आपने कहा है ये हम दिन में बहुत बार सुनते हैं अपने अपने घर में। लेकिन उसमें अगर हमारे एंड पे देखें ना तो यूजुअली ये होता है कि जो ना वो मरीज़ ना भी बता पाए तो यूजुअली वो ना अपना मैसेज कन्वे कर देता है। मैसेज करने मेरे पास एक पठान आया, उसने अच्छा हमारा दिल का मरीज़ जो ना यूजुअली जो अंजाना की तकलीफ़ है वो होती है जब आप एग्जेशन करते हैं और आपको सीने में भारीपन जब बोझ हो जाता है। बिल्कुल। तो उसने मुझे ये कहा कि डॉक्टर साहब हमारा दिल वैसे तो हमसे राज़ी रहता है, लेकिन जब हम तेज़ चलता है ना पहाड़ी के ऊपर तो हमारा दिल नाराज़ हो जाता है। हाय कितना अच्छा, sweet। फिर जब हम बैठ जाते हैं ना फिर वो राज़ी हो जाता है। फिर हम अगर दोबारा तेज़ चलता है ना तो फिर हमारा दिल फिर नाराज़ हो जाता है। अब उसने बहुत ही डिफरेंट तरीके से समझाया अपना, मैं तो लेकिन ही कन्वर्ट द मैसेज कि जो ना उसको अंजाना हो रहा है, वो जब एग्जेशन करता है और वो उस पर जाता है तो उसको तकलीफ होती है, वो बैठ जाता है, वो ठीक हो जाती है। तो जो ना वो इन साइंटिफिक वे तो हम इसको बता सकते हैं लाइक दिस, लेकिन द वे ही एक्सप्लेन तो उसने तो बिल्कुल डिफरेंट टर्म यूज़ की जो बुक्स में नहीं है, लेकिन उसने अपना मैसेज पूरा का पूरा कन्वे किया। पठान भाई ने तो मुझे भी पीछे छोड़ दिया। मैं समझती थी मैं अपने आप को ज़रा मुश्किल होता है कि बताने में एक्सप्लेन, वही आपने औरत वाली जो बात की 100% ट्रू है सर। तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो हमारे फीमेल्स आती हैं कि वो प्रॉब्ली उनके अल्फाज डिफरेंट होते हैं, बिल्कुल, लहजा डिफरेंट होता है, वे ऑफ एक्सप्रेशन डिफरेंट होता है, बट मोस्ट ऑफ द टाइम दे कन्वे देयर मैसेज कि वो कहना क्या चाह रही हैं। आप उससे वो अखज़ कर सकते हैं जो वो कहना चाह रही हैं। और सर किसी भी मरीज़ के लिए जो भी अभी इसमें हैं अल्लाह उनको शफा दे, लेकिन एहतियाती तदाबीर जो स्टर्नली उनको करनी पड़े कि उनको फील हो कि अभी हॉस्पिटल जाना है या नहीं जाना। अक्सर ये भी हमने देखा है कि हमें नहीं पता चलता और वो
ہمارے لیے بہت برا ہوتا ہے, ہمارے لیے بہت ڈینجرس ٹائم ہوتا ہے جب ہم اس چیز کو اس طرح سیریس نہیں لیتے. سر کب ہمیں اس ہم کو نہیں لینا؟ بیسیکلی جو دل کی تکلیف ہے اس کو ہم 3 کیٹیگریز میں لیتے ہیں. ایک مینس کہ میرے پاس 100 مریض آئے ہیں اور جن کو ہم نے بعد میں تشخیص کر لی کہ ان کو دل کا عارضہ ہے, تو ان میں سے جو بلک ہے انہوں نے کس طرح ڈسکرائب کیا ہے, تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ لائکلی ہے کہ اس کو دل کا مسئلہ ہوگا. پھر کچھ لوگ ہیں جنہوں نے تھوڑا ڈفرینٹ کیا, ہم کہتے ہیں یہ پاسبلی یہ بھی ہو سکتے ہیں دل کے مریض. اور پھر کچھ ڈسکرپشن اس طرح کی ہیں کہ یہ اس طرح کی ڈسکرپشن ہے تو یہ بڑا ان لائکلی ہے کہ یہ دل کا مسئلہ ہوگا. تو زیادہ تر مریض جو ہمارے بتاتے ہیں جن کو انجائنا ہو رہا ہے یا ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے, تو ان کو بیسیکلی سینہ بھاری ہوتا ہے ان کا, سینہ بھاری ہوتا اور موسٹلی جو نا آپ کا ایگزیشن کے اوپر جو آپ جب چلتے ہیں کچھ ایگزرٹ کرتے ہیں تو آپ کو سینہ بھاری ہو جاتا ہے, جو آپ رک جاتے ہیں آرام کرتے ہیں تو وہ بہتر ہو جاتا ہے. تو جسٹ ہیوینس از دا کامنسٹ سمٹمس ان آور سائڈ آف دا ورلڈ. اور سر ایک اور چیز, اکثر اوقات دیکھا گیا کہ کچھ بھی نہیں ہے ماشاءاللہ سے, وہ تندرست انسان ہے, اس کو کبھی بھی دل کا کچھ نہیں ہوا, لیکن ایک دم سے اس کا کوئی حادثہ آتی ہے, اسے کوئی صدمہ ہوا ہے, کوئی بات پتہ چلی ہے, دین ہمیں پتہ چلا ہے کہ اس کو ہارٹ اٹیک کا ایشو آیا ہے. کیا یہ صرف آپ کی اعصابی پہ, کوئی بھی آپ کی ذہنی سوچ پہ ایسی چیز غالب آ سکتی ہے جو سیدھا ڈائریکٹلی آپ کے دل کے اوپر آئے, یا یہ اتنا نہیں ہوتا, پہلے سے کچھ نہ کچھ آپ کے اندر بن رہی ہوتی ہے؟ اللہ نے یہ نظام اس طرح کا رکھا ہے کہ آپ کے دل کی شریان میں جب تک 70% بند نہیں ہو جاتی آپ کو پہلی علامات نہیں ہوتی, اور جب آپ کو پہلی علامات ہوتی ہے تو اس وقت تک آپ کی دل کی شریان میں 70% رکاوٹ آ چکی ہوتی ہے. اب اس کو کتنا ٹائم لگا ہے آنے میں, جناب وہ کتنا ٹائم لگا ہے جناب, تو وہ جناب اگر آپ دیکھیں جناب وہ جن لوگوں کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اس سے اگر آپ ایمرجنسی میں آئے ہمارے پاس تو ان میں سے 90% لوگ یہ کہیں گے کہ جی صبح تو یہ ہمارا والد بالکل ٹھیک تھا یا ہمارا بیٹا بالکل ٹھیک تھا, تو ایک دم سے کیا ہو گیا. تو ایک دم سے بیسیکلی نہیں ہوا ہوتا, وہ ڈیزیز چلی آ رہی ہوتی ہے کافی عرصے سے, لیکن کسی وجہ سے ایک دم پیسیپیٹ ہوئے ہوتے ہیں کہ جو نا ایک دم سے کوئی ایسی خبر سن لی, کوئی ایسا مسئلہ ہو گیا, ایگزیکشن کر لی انڈیو, جس کی وجہ سے وہ چیز پیسیپیٹ ہو گئی, وہ آ گئی. بالکل سر, یہ بہت حقیقت بات ہے, اور آپ نے بہت بڑی بات کی کہ 70% جب تک نہ ہو اس کو پہلا نہیں ہوتا, علامات ہی نہیں ہوتی پہلی. پروفیسر صاحب جی ماشاءاللہ انسان دی اگر گال کروں تو اساں جیڑی شخصیت دا اہم کردار بنتا ہے وہ ان دی تخلیق دا, ان دی جس کو اساں آکھ سکدے سے ان دی سرچ, ان دی جستجو, ان کو کہیں شے کو اپنے اندر کو کلیئر کرن کیتے بہت کچھ چاہیدہ ہوندے. کوئی پیدائشی طور تے سکھ کے نہیں آندا, ٹھیک ہے, بعد وقت دے نال ان دے اندر ایشیاں ڈیولپ تھیندیاں کہ ان کو کیا کرنا ہے, کیویں کرنا ہے, لیکن ول بھی راہ نہیں ملتی. تے ماشاءاللہ تساں او لوگ ہی وے جڑی راہ ہاتھ پکڑ کے بھی راہ دکھیں دے وے, کہ اکثر ایسے ہوتا ہے کہ آپ وہ لوگ ہیں جو کہ خود بھی کبھی کبھی سختی برداشت کر کے, لیکن ساتھ والے انسان کو بہت بہتر کوئی نصیحت, کوئی بات, کوئی نہ کوئی ایسا عمل دے جاتے ہیں. آپ نے ماشاءاللہ بہت ساری کتابیں لکھی ہیں, بہت ساری ہمارے پاس ہیں, ہمارے علم میں اضافہ کرنے کے لیے ہمارے پاس بہت سارا خزانہ موجود ہے. ابھی آپ یہ بتائیں کہ ان ساری کتابوں کے بعد کوئی اور بھی ہے جو منظر عام پہ آنے والی ہے, اس حوالے سے کچھ ڈسکس کریں. جی شاہنظر, پہلے تو میری جو کتابوں کی ترتیب ہے ان میں ایک کتاب 1997 میں لایا تھا نقش دوام کے نام سے, جس میں تمام اصناف یعنی غزل, نظم, نعت یا جن شعبوں میں بھی شاعری سے میں منسلک تھا اس کا تھوڑا تھوڑا نمونہ اس میں آ گیا. اور اس کی ایک وجہ لانے کی یہ بنی کیونکہ میں طبعاً جو ہے وہ ایسا شوق نہیں رکھتا کہ کچھ چیزیں معاشرے سے سمیٹنے کے لیے بڑھتے رہیں, نہیں, سکھانے کے عمل میں ہی زندگی تمام ہو جائے, سیکھنے کے عمل میں یہی ماٹو. تو میرے استاد انتقال کر گئے اتفاق سے 1995 میں, اور 1996 میں ہمیں ان کا مجموعہ کلام جو ہے وہ ان کی باقیات جو ہے خود ایک مجموعہ لا چکے تھے قفس رنگ کے عنوان سے, اور حرف ابد کے نام سے ہم نے اس کو ترتیب دیا. اب وہ میں مرحوم استاد کے بھائی کے ساتھ یہ کر رہا تھا, یعنی مل کے ہم ترتیب دے رہے تھے. انہوں نے مجھ پہ مسلط کر دیا کہ یہ کمپیوٹر کو فیڈ کراتے ہوئے یہ آپ پہ لازمی ہے, آپ بھی اپنی چیزیں اس کو فیڈ کرائیں, اور اگلا مجموعہ اگلے سال آنا چاہیے. تو نقش دوام آ گیا, یہ اسلام آباد سے چھپا تھا. اس کے بعد جو ہے وہ ہر لفظ کے لب پر صلی اللہ کے نام سے ہمارا ایک نعت کا مجموعہ آیا, جو کہ یہاں جو تحاریک رہیں
نعت کے حوالے سے بالکل ان کا نتیجہ جو نعتیں تھیں وہ تقریباً 100 کے قریب وہاں یکجا کی گئیں کہ بہت اچھا. یہاں ایک صاحب آئے تھے, اللہ غریق رحمت کرے, کراچی سے ایئرپورٹ پہ پوسٹڈ تھے, تو انہوں نے کہا کہ ہم ردیفیں رکھتے ہیں. فرض کیا مدینہ ردیف رکھ لی اور حضور کے صدقے ردیف رکھ لی. تو وہ ہمیں, یعنی خود تو وہ کراچی سے آئے تھے اور یہاں پر سیکورٹی میں تھے, یعنی کہ ایئرپورٹ پہ, لیکن ہمیں ایک اس کی جو ہے وہ اس کا شوق دل آ گئے کہ اس طرح بھی اس پاکیزہ عمل سے منسلک رہا جا سکتا ہے کہ مصرے نہ دیے جائیں تو آپ نے ردیف rکھ لی, اور اس سے انصاف کرتے ہوئے نئی نسل کے لوگ جو ہے وہ نئے نئے مضامین جو ہے وہ لا سکتے. تو قریباً 100 کے قریب ہر لفظ کے لب پر صلی اللہ کے عنوان سے یہ منظر عام پر آ گیا. بانی پاکستان کا ایک سال آیا. جی میں نے ان کی زندگی کے سال جو ہے وہ کیلکولیٹ کیے 72 ایئرز. میں نے کہا میں ہر جو ہے وہ ان کی لائف کے نام ایک نظم کروں گا, بس ایک سوچ. خوب. تو کسی نے ایسا نہیں کیا تھا پاکستان میں کہ 72 اس نے ان پہ اپنے جو اپنے قائد ہیں جو پاکستان کے بنانے والے ہیں ان کے لیے 72 کی 72 نظموں پہ جو ہے وہ کر کے بہت اچھا, اور اس سال کے نام ہم نے وہ کتاب کر دی. ضمیر حیات کے عنوان سے ایک میرا نثر کا جو ہے وہ تالیفی کام جو ہے منظر عام پہ آیا, 1000 سے زیادہ صفحات کا تھا. اس سے میرا تحقیق کا شعبہ جڑا ہوا تھا. بالکل تحقیق میری ایم فل اور پی ایچ ڈی کی سطح پہ بھی ہے کہ ہم نے ایسی شخصیات کا مطالعہ کیا تھا کہ جن کا نفسیاتی ڈاکٹر صاحب مطالعہ بنتا تھا. صحیح. انوار انجم احوال و آثار کے نام سے ایک ایسا نوجوان جس کو اللہ تعالیٰ کی جانب سے 26.5 سال کی زندگی ملی, 26.5 سال کی زندگی میں ساری چیزیں اچیو کر کے اور وہ اس دنیا سے چلا گیا, لیکن اس کی ان تمام چیزوں کو آگے قوم کو پڑھنے کا موقع, سیکھنے کا موقع جو ہے وہ ملا. یہاں کی ایک اردو اکیڈمی تھی, انہوں نے ان کا مجموعہ چھاپا مرحوم کا. تو میں نے کہا جب یہاں کے ملتان کے نوجوان اس طرح کے ٹیلنٹڈ ہو سکتے ہیں تو ہمیں ان پہ کام کر کے نئے لوگوں کے لیے اس کو دینا چاہیے. تو وہ شخصی جو ایک سفر شروع ہو گیا تھا تحقیق کا, تو ہم نے یہاں ملتان میں دیکھا, ملتان کی محسن شخصیات میں ان کو سلام پیش کرنا چاہیے, بشمول مختار علی صاحب جو ہمارے آج کے مہمان ہیں, تو ان کے والد ابن کلیم احسن نظامی صاحب, اور اس طرح کی جو شخصیات تھیں کہ جن پہ تحقیق کو کام کرنا چاہیے اور یہ کام سامنے آنے چاہیے. مجھے یہاں پہ یونیورسٹی کے جس میں پڑھتا تھا اس کے ایک رجسٹرار جو ہے وہ اٹریکٹ کر گئے کہ جو تھے تو وہ انگریزی کے استاد, لیکن پہلی بار جب ملتان یونیورسٹی بنی اور ابھی زکریا یونیورسٹی اس کا نام نہیں دیا گیا تھا, تو اس کے پہلے وہ انگریزی کے چیئر پرسن تھے, اور انہوں نے اپنی زندگی میں پھر کنٹرولر بھی رہے, پھر مختلف عہدوں پہ سفر کرتے ہوئے. مزے کی بات یہ تھی کہ انہوں نے انگریزی کا شعبہ ہوتے ہوئے تقریباً 24 کتابوں یا کتابچوں کی شکل میں اردو کی مختلف چیزوں کو, اصناف کو سرو کیا. پلس یہ کہ ہمارے ہاں تو تسلیم کرنے کا اتنا کوئی رجحان نہیں ہے کہ ایریزونا کی ایک یونیورسٹی ہے امریکہ کی, انہوں نے جب یہ دیکھا کہ ایک انگریزی پڑھانے والا اردو کے لیے, سرائکی کے لیے, پنجابی کے لیے ایک خطے میں جاتا ہے اور اتنے کام کر کے دے جاتا ہے, ہمیں انہیں ڈاکٹر کہنا چاہیے. خوب. ان کو کلچرل ڈاکٹریٹ کی ڈگری دی گئی, اور ایک بک ہے جس کے اندر ان کا نام ڈاکٹر صدیقی لکھا ہوا ہے کہ کلچرل ڈاکٹریٹ ان کو امریکہ سے دی گئی ہے. تو یہ کام ابھی میرے جو ہے وہ منظر عام پر نہیں آئے تحقیق کے جو ہے, لیکن جو منظر عام پر آئے ہیں وہ ان میں نے بتایا کہ شاعری اور تالیفی کام ہے. جو کام اب آنے والا ہے اور کشف مدحت کے نام سے اس کو طے کر لیا گیا ہے, ڈیزائن کر لیا گیا ہے, اور وہ ہم نے
नए दौर में ख़ास तौर पे अपने वसेब से इस काम को शुरू किया। जैसा मोहम्मद मुख्तार अली साहब बता रहे थे कि हमें नई नस्लों को उनके रुझानात के मुताबिक जो है वो कुछ ऐसा प्रोजेक्ट दे देना यानी कि चाहिए ये कि अभी वो उसमें आगे आपका बढ़े। वो है जो कि इंशाल्लाह हम अनकरीब आएगा। ये कश्फ मिदहत आएगा सर बिल्कुल वो आएगा, और उसी के साथ ही हम इंशाल्लाह एक और इसी तरह का खूबसूरत प्रोग्राम तरतीब देंगे और उसको हम करेंगे। सर आप मैसेज देना चाहें ज़रूर दें, हमारे पास बहुत कम टाइम बच गया है हमारी गुफ्तगू में, पता ही नहीं चला। सर छोटा सा एक मैसेज दीजिएगा। जी। बहरहाल आप सबके लिए जो है वो अपने वसेब के जो इन खुश लोगों के लिए के जो आपके प्रोग्राम को देख रहे हैं उनके लिए नेक तमन्नाओं के इज़हार के अलावा क्या किया जा सकता है। सर बिल्कुल सर, कि हमारे पास बहुत कम रह जाता है सर लेकिन बात बिल्कुल ऐसे ही है। सर आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? अगर आप वसेब में जाएं ना किसी भी बुजुर्ग के पास, तो जो सबसे ज़्यादा दुआ दी जाती है वसेब में वो होती है सेहत दी बादशाही हो। सेहत दी तो जना तमाम नाजरीन को मैसेज है कि जी खुश रहें, सेहतमंद रहें और अपनी सेहत का ख्याल रखें। थैंक यू सर। लेकिन मैंने आपके लिए 2 मिनट रखे हैं क्योंकि मेरी बात अभी रह गई थी। तुसा मेरे को ये दसो कि जेड़े गाने ठीक है थोड़े मशहूर थी कि जेड़े जेड़े तुसा लिखे मेरे को दसे सो, क्योंकि मैं उम्मीद तो सुन चुकी हूँ लेकिन मैं बाकी सारे को दसना चाहती है कि वो तुसा ही वे जिसा को खुश करेंगे। तादाद तो बहुत सारी है पर चंद दसे सा कि एक पहला गाना जो मेरा पहचान बनाई, दिल दे में या दे में बैठा कोल रावे। वाह। सबसे पहले अरशद राय ने, नसीबो लाल जी ने, अजीशान खान रोकड़ी और आलमोस्ट सब सिंगर्स ने लाइव शो में भी गाया है। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਆਪਣੀ ਸਰਾਇਕੀ ਕੋ ਜਿੱਦਤ ਵਿੱਚ ਘਿਨ ਕੇ ਆਵਾਂ ਗਾਇਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਵੱਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲਿਖਾ ਕਿ ਚੜੀ ਮੁਲਤਾਨੋਂ ਘੜੀ ਮੇਰੀ ਸੀਟ ਤੇ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ, ਢੋਲ ਸਰਾਇਕੀ ਬੋਲੀ ਤੇਰੀ ਸਿੱਖਣੀ ਪੈ ਗਈ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਬਾਨ ਦੀ ਕੋਈ ਸਰਹੱਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਆਦਾ ਕਿ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਕਾਫੀ ਵਾਇਰਲ ਥਿਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਢੋਲਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਖਾਨਦਾਨੀ ਨਵਾਬ ਹੈ, बेशुमार गाने। सही सही बस सुनते रह रहे थे आज। और हुण मेरे हाल ही रिलीज थी है ढोला बड़ा सियाणा ना मिलावे अखियां शेरमिया दा दी आवाज विच। और एक नवा आवाज अस इंट्रोड्यूस करे वेंदे पे अरीशा अली, और बहुत अच्छी आवाज, और वो भी तुम सॉन्ग सुन सो बहुत अच्छा है। उडिका दा ना तू कोशिश करें कि अगले प्रोग्राम दी भी मेरी तैयारी थी कि इंशाल्लाह तुसा लॉन्च करो तो इंशाल्लाह उनदे नाल एक नवा प्रोग्राम करे सो। क्या मैसेज देसो? मैसेज ये देसा कि अपने जेड़े हकीकी रिश्ते हैं उन्हें दी कदर करो। ये वक्त बहुत कलील है, जिंदगी जेड़ी है ना मुख्तसर है। और एक शेर दे विच कि हर दिल दी आवाज़ है, जेड़ा मैं शेर ताज़ा पेश कर सकदा बिल्कुल बिल्कुल कि हर दिल दी आवाज़ है पिया जिवें जिंदगी गुजरदी पई है। मुहब्बत ते जिंदगी दे जंग दे दराना, मुहब्बत ते जिंदगी दी जंग दे दराना ते अपने मलेखां दे रंग दे दराना। वाह। ते ज़माने दे नित नवीं चालां तो सदके, ज़माने दी नित नवीं चालां तो सदके मैं सजणा दे बदलण दे ढंग दे दराना। बहुत अच्छा जबरदस्त। ते ये हकीकत है साडा मुआशरा साडे इर्द गिर्द रहने वाले लोग इस तो बेहतर है कि अपने हकीकी रिश्तों की कदर करो। जिंदगी आसान है। बहुत अच्छा। बहुत खूबसूरत गाल है। ते तुआड़े ही गाने को अस आज सुनसूं भी सही ते वाइंड अप इथाऊं करे सूं, लेकिन उससे पहले मेरे पास मेहमान है। सर बहुत घट साड़ी गाल थी सके, लेकिन तुसा मेरे इंशाल्लाह नेक्स्ट मेहमान ही वे, क्योंकि ये जरा पूरा मेरा आज एक टीम बड़ी है ना बड़ी सोहनी, तो मेरे को बड़ा मज़ा आया, मेरे को बड़ा अच्छा लगे गाल करके। सबको भी अच्छा लगे। थैंक यू सर। सर क्या केसो सारे व्यूअर्स को क्या मैसेज देसो? देखो एक तो मैं यो आखसा कि सारे वसेब दे विच बहुत सारे रंग हैं, बहुत सारी खूबसूरती है, तो बहुत सारे हुनर नाल ताल्लुक रखने वाले लोग हैं, तो साकू उन्हां दी कदर करनी चाहिए है। और जिवें PTV उन्हां को मौका फराहम करंदा पे इजहार ख्याल दा और अपने फन को जाहिर करन दा, तो इवें साकू चाहिए है कि असां जेड़े भी शोबे नाल ताल्लुक रखे ने अपनी नवी नस्ल को थोड़ा जिहा आर्ट वाले पासे, कल्चर वाले पासे, तहजीब वाले पासे घन के आऊँ, ताकि उन्हां दी जेड़ी जहनी सतह है, शऊरी सतह है, वो उहदे च खूबसूरती और जमालियात ये शामिल थी वने। तो आपको वैसे मैं क्योंकि शायर भी हाँ जी बिल्कुल, तो मैं एक नज़म लिखी है खत्ताती दे मौजू ते जी कि जड़ा खत्तात है लिखते उनकी कैफियत क्या होती है। ये गाल तो मैं तो कोई एक मुख्तसर जी नज़म है वो मैं सुने सा उनका उन्वान है खत्तात। कलम हाथों में आते ही हमारी उंगलियां यूं रक्स करती हैं कि नुक्ते, दायरे, अल्फें, कशिश और ज़ेर ज़ब्र पेश बाहम झूमते गाते कलम की बज़्म को आरास्ता करते हैं।
اپنے حسن کے جلوے دکھاتے ہیں. کیا کہیں. ہماری خوش نویسی در حقیقت رمز ہے ایک خواب کی، ایک عشق کی، ایک جستجو کی. واہ واہ. ازل سے تا ابد جو خالق و مخلوق کا باہم تعلق ہے، قلم سے لفظ کا بھی ہو بہو ویسا ہی رشتہ ہے. اعلیٰ. ہمارے لفظ کی توقیر کن کے دائرے کے درمیان نقطے میں پنہا ہے. اسی نقطے میں پنہا رمز کو ہم اپنی تحریروں میں اکثر آشکارا کرتے رہتے ہیں. ہمیں خطاط کہتے ہیں. واہ سر زبردست سر زبردست بہت بہت. اچھا نال ہی میں تو کو دکھاونا چاہساں کہ میرے 3 شعری مجموعے بھی چھپن. جی یہ میرا 3جا شعری مجموعہ قرض ہنر ہے. ایندا میں ایک شعر تو کو سنے سا کہ میرے سخن پہ تو داد سخن نہیں دیتا، میرے سخن پہ تو داد سخن نہیں دیتا، تیری طرف میرا قرض ہنر نکلتا ہے. واہ تے یہ میرا پہلا شعری مجموعہ ہے کتاب آئندہ. یہ 1996 دے وچ شائع تھی آئی. اور یہ میرا 3جا شعری مجموعہ ہے کامیاب. زبردست سر. ایندے وچ میں تو کو ایک شعر سنے سا کہ ایسا کامیاب ہو گیا ہے خلوص، ایسا کامیاب ہو گیا ہے خلوص، میری اپنی دکان میں بھی نہیں. واہ سر یہ حقیقت دے ہوتے تو ساری ہے پہ بہت شکریہ. ٹائم بڑا قلت لیکن میرے کو پہلے نا گانا ڈسے سو کیڑا سنے سو ورلڈ میسج کنتا. جی اب میں وہی گانا سناؤں گی جو خضر حیات صاحب بتائیے گا نے کون سے لکھا ہوا ہے، لپھڑ میری بام آیا. اچھا. یہ گانا بہت مشہور اور مقبول ہوا. چلیں میسج دیں ہم سب کو اور ان نوجوان ٹیلنٹ کو جو کہ اس فیلڈ میں آنا چاہتا ہے. جی بالکل، جو اس فیلڈ میں آنا چاہتا ہے وہ پراپر طور پہ استادوں سے سیکھیں اور پھر آگے آئیں. ضرور. چلیں اب آپ ہمیں سنائیں تاکہ ہمارے پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا ورنہ باتیں تو بہت ساری ہیں.